अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ प्लस के साथ मैं हूं इसरार अहमद कसाना। नाज़रीन, आज हम दो तीन टॉपिक्स पे बात करने जा रहे हैं। एक तो वाशिंगटन में इंटरनेशनल कश्मीर कॉन्फ्रेंस होने जा रही है और 26 जुलाई को होने जा रही है। इसका आज हम अहाता करेंगे कि उसमें क्या होने जा रहा है और कितने लोग उसमें शरीक हो रहे हैं, कहाँ कहाँ से लोग आ रहे हैं, उसके अहदाफ क्या हैं। हम बात करेंगे डॉक्टर गुलाम नबी फाइज साहब के साथ, जो कि कश्मीर अमेरिकन काउंसिल के डायरेक्टर हैं। उनसे बात करेंगे। इसके अलावा आपको मालूम है कि पिछले 2-3 दिनों से हम देख रहे हैं कि अमेरिका की तरफ से कुछ स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि शुमाली इलाकों में और ख़ासतौर पर ट्राइबल एरियाज जो हैं शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान में, अगर उन्हें एक्शनेबल टारगेट्स नजर आए तो वो उस पर हमला कर सकते हैं। और उन्होंने कहा है कि हम इंतजार नहीं करेंगे किसी की इजाज़त का। तो इस हवाले से एक टेंशन थोड़ी सी बाहमी तौर पर हमें महसूस हुई है। कल दफ्तर खारजा की तर्जुमान तस्नीम असलम साहिबा ने भी इसको कहा था कि हमें ऐसा कोई भी एक्शन जो है वो मंजूर नहीं होगा। इसका आज हम तज्जिया करेंगे कि ये सूरत हाल कहाँ जा रही है, दो एलाइज जो हैं उनको किस तरह बिहेव करना चाहिए। इस हवाले से भी हम बात करेंगे मुख्तलिफ लोगों से। और एक और टॉपिक हम बात करेंगे आखिर में मसले कश्मीर ही के हवाले से, लेकिन नॉर्वे के तनाजुर में कि वहाँ पे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में कश्मीर के हवाले से क्या हो रहा है। कश्मीर एक ऐसा इशू है जिसके ऊपर पूरी दुनिया में एक इंटरनेशनल डिप्लोमेसी चल रही है। स्कैंडिनेविया में ये क्या सिलसिला चल रहा है, इसके हवाले से भी हम बात करेंगे और आपकी कॉल्स भी लेंगे। आप हमें कॉल्स कीजिएगा। हमारे नंबर्स होंगे 9222-925 और दूसरा नंबर होगा 922-0458 और हमारा ईमेल एड्रेस है newsplus@ptv.com.pk। लेकिन दोनों नंबर्स में से आज हमारा एक नंबर अवेलेबल होगा 922-925 और इस पे आप हमें कॉल्स कीजिएगा। और उम्मीद है कि आपकी कॉल जो है वो ब्रीफ होंगी, टू द पॉइंट होंगी। और ये भी उम्मीद है कि आज आपकी ईमेल्स भी मैं इंशाल्लाह शामिल प्रोग्राम करूंगा और देखेंगे कि जितनी भी ईमेल्स हो सकती हैं हम उनको शामिल प्रोग्राम करेंगे। लेकिन ये सब कुछ होगा खबरों के बाद। और खबरों में मेरे साथ दे रहे हैं सोहेल फारूक साहब, जो हमारा एक समाज से महरूम अफराद का सिलसिला है। और खबरों में देखते हैं सबसे पहली खबर कौन सी है। सबसे पहली खबर नाज़रीन, शुमाली वज़ीरिस्तान में शरपसंदों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेज की कार्रवाई में 35 शरपसंद हिलाक हो गए हैं। शरपसंदों के हमले में 2 सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुए। DG ISPR ने पाकिस्तान टेलीविजन को इस कार्रवाई की तफसील बताई। शरपसंदों ने हमले किए हैं मुख्तलिफ पोस्टों पे शुमाली वज़ीरिस्तान में। रज़मक और मीरन शाह के दरमियान पोस्टों पे हमले किए, फिर सैदगई के इलाके में किए, अभी मीर अली के नजदीक 2 पोस्ट है उस पर हमले किए हैं। अब तक कोई जो हमारे पास इतलात हैं 35 शरपसंद अभी तक हिलाक हो चुके हैं और 15 जख्मी हैं, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज के 2 एहलकार शहीद हैं और 12 के जख्मी होने की इतलात है। पहल तो शरपसंदों ने किए, उन्होंने मुख्तलिफ पोस्टों पे हमले किए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज तो सिर्फ रिटेलिएट कर रही हैं, लेकिन उनका रिटेलिएशन बड़ा वेल प्लान्ड और अच्छी हिकमत अमली और बड़ा एग्रेसिव है, जिसकी वजह से पेस्टिडेंट्स जो है उनको ये कैजुअल्टीज उठानी पड़ी है। शुमाली वज़ीरिस्तान में अमन मुआहदा बरकरार रखने के लिए कायम किए गए ऑल फाटा ग्रैंड ट्राइबल जरगे ने पेशावर में सूबा सरहद के गवर्नर जनाब अली मोहम्मद जान और अफजई से मुलाकात की और उन्हें शुमाली वज़ीरिस्तान एजेंसी के अतमान ज़ई कबाइल के साथ मुज़ाकरात और इस ज़मीन में होने वाली पेशरफ्त के बारे में ब्रीफ किया। जरगे ने गवर्नर को बताया कि शुमाली वज़ीरिस्तान एजेंसी के कबाइल के साथ मुज़ाकरात में कुछ पेशरफ्त हुई है, तहम बामकसद और फैसलों के मुज़ाकरात के लिए मज़ीद वक्त और कोशिशों की जरूरत है। जरगे के अरकान आज मीरन शाह जाने से पहले गवर्नर हाउस में जमा होंगे। वफाकी हुकूमत ने मुल्क में दारुल इल्म के नाम से स्कूलों का एक नेटवर्क कायम करने का असूली फैसला किया है। यह फैसला इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शौकत अजीज की सदारत में आला सतह के इजलास में किया गया। इन स्कूलों के लिए क्वालिफाइड और तरबियत याफ्ता असातिज़ा की खिदमत हासिल की जाएंगी, जो तलबा को और खासतौर पर गरीब और मुस्तहसन बच्चों को दीनी और दुनियावी तालीम देंगे। दारुल इल्म स्कूलों के बुनियादी खदोखाल को हतमी शक्ल देने के लिए मुमताज दीनी स्कूलों से मुशावरत भी की जाएगी। पाकिस्तान ने वाज़ेह किया है कि उसकी हदूद में अमेरिका की तरफ से कोई कार्रवाई नाकाबिल कबूल होगी। इस्लामाबाद में हफ्तावार न्यूज ब्रीफिंग में दफ्तर खारजा की तर्जुमान तस्नीम असलम ने कहा कि इस किस्म की किसी भी कार्रवाई से दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान और अमेरिका की मुहिम पर मनफी असर पड़ेगा। नॉर्थ कराची में शफीक मोड़ के करीब एक फैक्ट्री का बॉयलर फटने से 6 अफराद जान बहक और 25 जख्मी हो गए हैं। धमाके से फैक्ट्री की इमारत और रिहायशी क्वार्टर्स तबाह हो गए। जख्मियों को आबासी शहीद और सिविल हॉस्पिटल में दाखिल करा दिया गया है। इराक में सलामती की सूरत हाल के बारे में ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात आज बगदाद में हो रहे हैं। अमेरिका के सफीर रियान सी क्रोकर अमेरिकी वफ्द, जबकि इराक के बारे में ईरानी नुमाइंदे हसन काज़मी कुमी अपने मुल्क की वफ्द की क़यादत करेंगे। इराक का एक आला सतह का वफ्द भी बातचीत में शरीक होगा।
فریقین کے درمیان عراق کے معاملے پر بات چیت کا یہ دوسرا دور ہے۔ اور اب کھیل، پاکستان کے احسام الحق اور بھارت کے روہن بھوپنہ نے مانچسٹر میں ATP چیلنجر ٹینس ٹرافی میں ڈبلز ایونٹ کا ٹائٹل جیت لیا ہے۔ اور موسم، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران پنجاب اور صوبہ سرحد کے بیشتر مقامات پر جبکہ بلوچستان کے شمال مشرقی اور سندھ میں بعض مقامات پر بارش کا بھی امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کی تازہ خبریں، اور خبروں کے بعد پروگرام کو اب آگے بڑھائیں گے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ خبروں کے بعد ہمارا جو سلسلہ ہوتا ہے علامہ اقبال یا قائد اعظم کا، وہ اب دیکھتے ہیں کہ آج علامہ اقبال کی باری ہے، اور علامہ اقبال کے چند اشعار ناظرین آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ یہ ایک ان کا خطاب ہے بجوانان اسلام، یہ علامہ اقبال کا خطاب نوجوانوں کے لیے۔ علامہ فرماتے ہیں، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سر دارا، تمدن آفریں خلاق آئین جہاں داری، وہ صحرائے عرب یعنی شتر باہنوں کا گہوارہ، گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارا، غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشین کیا تھے، جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بانو جہاں آرا، تجھے اپنے آبا سے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتارو وہ کردار، تو ثابت وہ سیارہ، گنوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا، حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، نہیں دنیا کے آئین مسلم سے کوئی چارہ، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا۔ ناظرین، یہ علامہ اقبال کے چند اشعار اور آج کل کے نوجوان کے حوالے سے بہت ریلیونٹ، اور آج جتنا بھی ان کو ہم اپلائی کر سکیں اپنی لائف کے اوپر اتنا ہی اچھا ہے۔ اور آپ ان کے جو خیالات ان سے تو واقف ہی ہیں، لیکن ان کا خاص جو ایک سٹائل ہے جو کہہ رہے ہیں کہ تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار، تو ثابت وہ سیارہ۔ یہ آج دیکھیں خاص واضح فرق ہے کہ آج کل ہم باتیں تو بہت کرتے ہیں لیکن ہمارا جو کیریکٹر ہے، ایکشن جو ہمارا ہے، وہ بالکل اس سے متضاد ہوتا ہے۔ تو ثابت وہ سیارہ یعنی ایک جمود کی جو کیفیت ہے اس کا ہم شکار ہیں، اور حرکت جس کو کہتے ہیں وہ ہمارے اندر نہیں ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ تمدن آفریں خلاق آئین جہاں داری، وہ صحرائے عرب یعنی شتر بانوں کا گہوارہ۔ پھر یہ وہ جو ایک مشہور ان کا ایک ہے کہ مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا، یعنی 30 ٹکڑے، سی سے مراد 30 ٹکڑے ہو جاتا ہے، دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ اور جب یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا ہی علم جو ہم نے حاصل کیا تھا مسلمانوں نے، ہماری تہذیب کہاں سے کہاں پہنچی ہوئی تھی ان دنوں میں، لیکن اس کے بعد پھر ایک زوال مسلمانوں کی قسمت میں لکھا ہوا تھا، اس کا آج ہم شکار ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ آج یورپ کی لائبریریز میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی کتابیں جو ہیں وہ وہاں پہ پڑی ہوئی ہیں تو ان کا دل سی پارا ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ تو یہ ایک ناظرین فوڈ فار تھاٹ، اور اللہ کرے کہ اس پہ ہم عمل بھی کر سکیں اور اس کو اپنی زندگیوں کا اوڑھنا بچھونا بھی بنا سکیں۔ میں تھوڑا سا ہم ای میل سے ذرا شروع کرتے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ اپنے ٹاپکس کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے۔ میں آپ کو پہلی ای میل بتاتا ہوں۔ جاوید مسعود صاحب لکھ رہے ہیں دوحہ قطر سے، اور کہتے ہیں جی کہ ایز اوورسیز پاکستانیز وی آر مور سینسٹیو اباؤٹ پاکستان دین اینی پاکستانی لیونگ ان دا کنٹری، therefore we are always keen to know about Pakistan and sometimes we have to face some bitter questions from other nationalities۔ یہ اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ ہمیشہ ہوتا ہے۔ The Lal Masjid and Jamia Hafsa incident and thereafter protests, strikes, bomb explosions and suicide attacks on our brave armed forces raise so many questions about the role of religious and political mullahs.
وہ یہاں پہ اس کو تفصیل سے آگے لے کے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو ملاز ہیں، ہمارے جو ریلیجس لیڈرز ہیں، ان کو تھوڑا سا ذرا خیال کرنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، اور اگر انہیں زیادہ شوق ہے بقول ان کے تو انہیں فلسطین اور کشمیر وغیرہ میں بھیج دیا جانا چاہیے. یہ ان کی رائے ہے، اور مزید ای میلز بھی ہم انٹرٹین کریں گے. لیکن اب ہم چلتے ہیں واشنگٹن ڈی سی اور بات کرتے ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر کشمیر امریکن کونسل ڈاکٹر غلام نبی فائز صاحب کے ساتھ، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ 26 جولائی کو ہونے والی کشمیر انٹرنیشنل کانفرنس جو ہے اس میں ان کی تیاریاں کیسے جاری ہیں. فائز صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم کسانہ صاحب. فائز صاحب، آپ کی کانفرنس کشمیر کانفرنس جو ہے یہ ہر سال آپ کرتے ہوتے ہیں، 26 جولائی کو ہونے جا رہی ہے. اس کے بارے میں ذرا تھوڑا سا ہمیں بریف کیجیے گا کہ یہ کیا ہے، کیوں کر رہے ہیں آپ، اور اس کی تیاریاں کیسی جا رہی ہیں. جی افراد صاحب، دراصل یہ ہماری نہیں ہے، یہ ہب سمت کی ہے. تو بیسیکلی تو یہ ہماری 7ویں سالانہ پیس کانفرنس ہے کشمیر کے بارے میں. جی، کیونکہ ہم نے یہاں پر کشمیر امریکہ میں محسوس کیا. آپ کو معلوم ہوگا کہ مئی میں اسلام آباد میں تھا، وہاں پر جو اسلامی کانفرنس ہوئی اس میں بھی یہ میں نے ٹیمپو دیکھا کہ اکثر فارن منسٹرز نے یہ نقطہ وہاں پر ریز کیا کہ یہ جو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان پیس پروسیس چل پڑا ہے، اس میں ایک مسنگ لنک ہے، اور وہ مسنگ لنک ہے کشمیری لیڈرشپ کی پارٹیسپیشن. تو ہمیں یہ محسوس کیا کہ یہ جو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان اس وقت مذاکرات چل رہے ہیں، اس میں امریکہ کا بہت بڑا ہاتھ ہے. آپ اس کو میڈیشن نہ کہیں، آپ اس کو فیسلٹیشن نہ کہیں، لیکن امریکہ کا ہاتھ ہے جس کی وجہ سے ہندوستان اور پاکستان آپس میں بات کر رہے ہیں. تو ہم نے مناسب سمجھا کہ یہی واشنگٹن ڈی سی کے اندر ہی ہم ہندوستان، پاکستان اور کشمیر کی لیڈرشپ کو یہاں پر بلائیں، اور یہ ہم ایکسپلور کریں کہ کشمیر کی جو مسنگ لنک ہے اس کو مذاکرات کی ٹیبل پر کیسے لایا جائے. تو وادی کشمیر سے ہم نے پوری لیڈرشپ کو دعوت دی ہے. اگرچہ بدقسمتی سے اس وقت تک میرواز عمر فاروق صاحب اور شبیر احمد شاہ صاحب کو پاسپورٹ نہیں دیے گئے ہیں. میں نے علی میرواز صاحب سے بات کی تو آج یہ آخری دن ہے. اگر آج ان کا پاسپورٹ ملتا ہے تو امریکن ایمبیسی نے ان سے کہا ہے کہ وی ول گیو دا ویزا ود نو ٹائم، so then he will be able to come here. تو ایک طرف تو مذاکرات چل رہے ہیں اور دوسری طرف سے کشمیری لیڈرشپ کو پاسپورٹ تک نہیں دیا جا رہا ہے. تو اس بارے میں بھی یہاں پر سوچ وچار ہوگا. تو کیونکہ ہم نے جن لوگوں کو یہاں پر بلایا ہے ہندوستان اور پاکستان سے، اگرچہ ان کا براہ راست حکومت کے ساتھ تعلق نہیں ہے، لیکن وہ بہت ہی انفلوئنشل پرسنالٹیز ہے دونوں کیپٹلز کے اندر. وہ رائے عامہ کو وہاں پر ایک ڈائریکشن دیکھ سکتے ہیں. اور امریکن فارن پالیسی اگرچہ وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے براہ راست نہیں ہے، لیکن ایسے لوگ ہیں جن کو یہاں پر اتھارٹی مانی جاتی ہے. پروفیسر ابو ظفر سنگھ اور ایمبیسڈر ڈینس کاکس اینڈ ڈاکٹر ہمارے جو جوہل صاحب ہیں. تو اس طرح سے ہم نے لوگوں کو یہاں پر بلایا ہے. اور وہاں ہندوستان سے ہم نے 6 لوگوں کو بلایا ہے، جبکہ پاکستان سے صرف 3 لوگوں کو ہم نے بلایا ہے. اور آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر صاحب یہاں آلریڈی تشریف لا چکے ہیں. تو امید تو یہی ہے انشاءاللہ کہ تمام لوگوں کا اس پر اتفاق ہوگا کہ مذاکرات تبھی کامیاب ہو سکتے ہیں جب اس میں کشمیریوں کی صحیح نمائندگی ہو اور صحیح قیادت کی نمائندگی ہو. فائز صاحب، اس میں آپ مجھے یاد ہے کہ آپ کیپٹل ہل کے اوپر یہ کانفرنس کیا کرتے تھے، اس دفعہ بھی کیپٹل ہل پہ ہی کر رہے ہیں آپ؟ جی بالکل ایگزیکٹلی کیپٹل ہل پر ہے. اس وقت تک ہمارے پاس تقریباً کوئی 20 کے قریب ممبر آف کانگریس کی RSVP آ چکی ہے. جی. تو انشاءاللہ ود ان نیکسٹ 2 days we are expecting much more than that. اچھا، اور یہ جو کیپٹل ہل پہ کرنے کے کیا فوائد کیا ہوتے ہیں، اور اس کو تھوڑا سا ہمارے ناظرین کے لیے بتائیں گے آپ؟ جی بنیادی طور پر جو کیپٹل ہل ہے یہ امریکہ کا پارلیمنٹ ہے. اور امریکہ کا جو پارلیمنٹ ہے میرے خیال میں آئی مے بی اونلی پرسن ٹو تھنک دیٹ وے، لیکن میرے خیال میں یہ صرف امریکہ کی فارن پالیسی نہیں بناتا ہے، پوری دنیا کی بناتا ہے. تو ایک تو وہ بات ہے. وہ دوسری بات یہ ہے کہ جو ممبر آف کانگریس ہے ان کے لیے بہت آسان ہوتا ہے کہ اف دیر از این ایونٹ آن دا کیپٹل ہل تو وہاں جانا ان کے لیے بہت ہی آسان ہوتا ہے. تو یہی 2 بنیادی وجہ ہے جس کی وجہ سے ہم کیپٹل ہل پر کرتے ہیں، ورنہ ہم کسی ہوٹل میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس میں ممبر آف کانگریس کا آنا آسان نہیں ہوتا ہے. اس میں یہ نارملی ہوتا ہے کہ دے جسٹ واک ان اور آ کے وہ بیٹھ جاتے ہیں اور آ کے آپ کے جو ڈیلیبریشن ہوتی ہیں وہ سن رہے ہوتے ہیں. اور پھر ان کا جو اسٹاف ہے، یعنی اس وقت تک تقریباً ہمارے پاس 200 ممبر آف کانگریس کے اسٹاف اور اس کا RSVP ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ صبح آئیں گے اور شام تک رہیں گے. تو وہ آئیں گے، جائیں گے، پھر آئیں گے، واپس آئیں گے. تو اس طرح سے ان کے لیے بھی آسانی ہوتی ہے کہ جو ان کے مزاج کے مطابق ٹاپک ہوگا اس میں آئیں گے، اس کو سن کر چلے جائیں گے. تو ان کے لیے بہت آسانی ہوتی ہے کہ اگر کیپٹل ہل پر ہو تو وہ اس میں اٹینڈ
कर सकते हैं। अच्छा, अभी तक जो आपने कॉन्फ्रेंसेस की हैं फैसल, जरा ये बताइएगा कि उनका क्या फायदा हुआ है, क्या जो कैपिटल हिल पे लोग हैं उन तक आपकी बात पहुंचना अब शुरू हो गई है, क्या आप उसको मानना शुरू हो गए हैं कि कश्मीर इज एन इशू नाउ? मैंने असरार साहब खुदा की कसम है आपसे दोस्तों से कहना चाहता हूँ, ओबीसी यू कैन सी द RSVP लिस्ट। हमारे पास जो अमेरिका में खासकर वाशिंगटन DC के अंदर यू जस्ट नेम जितने भी थिंक टैंक्स है उन तमाम के रिप्रेजेंटेशन है। बल्कि मैं तो ये देख के बहुत ही हैरान हुआ और खुश भी हुआ कि न्यूयॉर्क से NGO, नॉट साउथ एशियन NGO, अमेरिकन NGO के कोई 40 लोग आ रहे हैं। तो ये हम इसी तरह से इस चीज को सेंसिटाइज करना चाहते हैं। देखिए, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, हम ये कहते हैं कि मसले कश्मीर का कोई हल हो, कोई भी हल हो, आई एम टेलिंग यू कि अगर कश्मीरियों की क़यादत मुज़ाकरात में शामिल है, जो भी हल वो वहां पर बोलेंगे मुझे काबिल कबूल होगा। अभी मनमोहन सिंह साहब ने कहा कि लाइन ऑफ कंट्रोल को लाइन ऑफ पीस बनाए। जी जी। अब ये ऐसी बात है तो मुझे समझ में नहीं आता है, क्या लाइन ऑफ पीस का मतलब ये है कि पीस प्रोसेस से मसले कश्मीर का हल हो, या लाइन ऑफ पीस का मतलब ये है कि दिस इज द एंड ऑफ इट और कश्मीरी लोग अब हल के बारे में भूल जाए। तो इस तरह की कुछ ऐसी चीजें हैं। बल्कि अमेरिका में ये भी एक तासुर है कि पाकिस्तान की तरफ से बहुत सारी लचक दिखाई गई है, पाकिस्तान की तरफ से बहुत सारी पेशरफ्त हुई है, लेकिन हिंदुस्तान की तरफ से इक्वल रेसिप्रोसिटी नहीं है। अच्छा, इसको भी हमें सेंसिटाइज करना है कि देखिए रेसिप्रोसिटी ही नहीं बल्कि बुनियादी तौर पर तो कश्मीरियों को भी इंक्लूड इसमें करना है। तो ये सेंसिटाइज करने से मेरे ख्याल में अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी एजेंसीज और यहाँ की फॉरेन पॉलिसी पर्सनालिटी जो है इसमें दिलचस्पी लेती है। ठीक है, और इससे जाहिर है कि एक इम्पैक्ट पड़ेगा पूरे ओवरऑल इशू के ऊपर। फैसल, आपका बहुत शुक्रिया, आपसे ड्यूरिंग द कॉन्फ्रेंस भी इंशाल्लाह रब्ता रहेगा जी। थैंक यू वेरी मच, बड़ी मेहरबानी जी। डॉक्टर गुलाम नबी फाई हमारे साथ मौजूद थे, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कश्मीर अमेरिकन काउंसिल, और वो बता रहे थे हमें कि RSVPs की इतनी तादाद उनके पास आ चुकी है कि माशाल्लाह अब उनकी कॉन्फ्रेंस जो है उसकी कामयाबी जो है वो खासी हद तक यकीनी नजर आ रही है। उसमें मुझे याद है कि इस कॉन्फ्रेंस में चूंकि ये कैपिटल हिल के ऊपर हुआ करती है तो वहाँ पे अक्सर जो कांग्रेसमैन और सेनेटर्स हैं वो चलते हुए आ जाते हैं और वो अटेंड करते हैं, आधा घंटा पौना घंटा वो बैठ के तो फिर उसमें देखते हैं कि क्या हो रहा है, और उससे जाहिर है कि एक एजुकेशन उनको भी मिलती है। और एजुकेशन उनको क्यों ना मिले, क्योंकि अमेरिकन जो कांग्रेस के लोग हैं उन्हें इसकी खासी जरूरत भी पड़ती है, क्योंकि उनमें से 50% के करीब तो पासपोर्ट भी नहीं है, लिहाजा उनके लिए जरूरी होता है कि इस तरह की चीजें उन्हें बताई जाएं कि वहां पर बाहर के मालिक में क्या हो रहा है। कॉलेज का सिलसिला शुरू है, देखते हैं पहले कॉल हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, इकबाल जी बदरुशी नौशेरा से बात कर रहा हूँ। इकबाल साहब नौशेरा से फरमाइएगा जी। अच्छा जी, अगर मुल्क में दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए दीनी जमातों और हुकूमत ने कोशिश न की तो मुल्क में अफगानिस्तान की तरह नेटो की जद में आ सकता है। दीनी जमातों की कम तालीम और जहालत की वजह से मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, जिसके मुस्तकबिल में बहुत खतरनाक नताइज बरामद होंगे। अगर खुदा न खास्ता नेटो की तरफ से मुल्क को नुकसान पहुंचा तो इसकी तमाम तर जिम्मेदारी दीनी जमातों पर आयद होगी। अगर दीनी जमातों ने जो किरदार अफगानिस्तान में इख्तियार किया तो पाकिस्तान भी अफगानिस्तान की तरह नेटो की जद में आ सकता है। चलें इकबाल साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने जो बात की उसकी जिस समझ आ गई, और दीनी जमातों का किरदार जो है उसके ऊपर आपने बात की है और उनका एक रोल है पूरी सिचुएशन में, और खासतौर पे आजकल जो सिलसिला चल रहा है उसमें मैं समझता हूं कि जो हमारी दीनी जमातें हैं जो आप बात कर रहे हैं वो सही है कि उनको आगे बढ़कर, और ये ना देखते हुए कि हमें कोई कहता है या नहीं कहता है, अपना एक रोल प्ले करना चाहिए। अगर वो रोल प्ले नहीं करेंगे तो जिस तरह आप कह रहे हैं उस तरह हालात खराब भी हो सकते हैं, खुदा न खास्ता, और उन्हें हमें खराब नहीं होने देना है। हमारी जो दीनी जमातें हैं वो उसी तरह पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करती हैं जिस तरह बाकी लोग भी करते हैं, लिहाजा दीनी जमातों के ऊपर मैं समझता हूँ कि एक एडिड रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि वो चूंकि तमाम मामलात को दीन के तनाजुर से भी समझते हैं तो वो आगे आएं और अपना रोल जो है वो एक प्ले करें। यहाँ पे सिलसिला जारी है हमारे कॉलर्स का भी, लेकिन साथ साथ ईमेल्स भी देखते हैं कि ईमेल्स भी हमारे पास हैं। उनमें एक ईमेल मैंने आपके सामने पेश की, दूसरी ईमेल आपको बताता हूँ कि एक ये रफीक अहमद भट्टी साहब हैं, ये कोव ड्राइव सिल्वेनिया ओहायो से लिख रहे हैं, अमेरिका से। कहते हैं कि डियर मिस्टर इसरार किसान, अस्सलाम वालेकुम, आई एम राइटिंग दिस लेटर टू यू विद द होप दैट इट would be brought to the notice of appropriate authority for necessary action.
I'm viewing News Plus program since its inception more than 1 year ago now and like it very much. Thank you very much ji, bahut shukriya. You have provided a window to the common man to walk through the corridors of the governments and various other organizations without any hesitation, which was previously considered impossible. Thank you very much. The government authorities were considered a most sacred cow, untouchable by a common man, but this program has promoted democratic character and courage to give their feelings out in the common man. You have done a lot for the education of the masses and deserves full appreciation. Thank you very much जी. आपने हज पॉलिसी के हवाले से कहा है और आप कह रहे हैं कि टोटल एक्सपेंसेस जो हैं वो ज़्यादा आपने कर दिए हैं, ये ऐसा नहीं होना चाहिए था. मिनिस्टर साहब के हवाले से आपने लिखा है कि उन्हें ये चाहिए कि वो पीआईए की बजाय जो प्राइवेट एयरलाइंस हैं, दूसरी एयरलाइंस, उनके साथ भी बात करने की कोशिश करें ताकि मामला हल हो सकें. ये इनका जिस्ट है. लेकिन अब चलते हैं दोबारा वाशिंगटन और बात करते हैं रिनाउंड जर्नलिस्ट अनवर इकबाल साहब के साथ और उनसे पूछते हैं कि कबायली इलाकों के हवाले से जो अमेरिका की तरफ से बयानात आ रहे हैं पिछले 1-2 दिन में, हमने देखा है कि मुख्तलिफ किस्म की स्टेटमेंट्स आई हैं जिसको रिबट किया है इधर से हमारे स्पोक्स पर्सन तस्नीम असलम साहिबा ने फॉरेन ऑफिस की जो है, और उन्होंने कहा है कि ऐसा कोई भी एक्शन अगर लिया जाएगा तो वो बहुत खतरनाक होगा. अनवर इकबाल साहब अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम जनाब. अनवर इकबाल साहब, ये एक अजीब सी सिचुएशन देख रहे हैं हम. पिछले खैर कुछ माह में भी देख रहे थे कि एक उनकी तरफ से, अमेरिका की तरफ से अक्सर स्टेटमेंट्स जो आ रही थी वो खासी अजीब तरह की थी, वो एलाइज की स्टेटमेंट्स नहीं लग रही थी. बहरहाल अभी एक नया सिलसिला शुरू हुआ है और माइक मैकॉनल जो है आपके इंटेलिजेंस चीफ, उन्होंने कहा है कि जनाब उसामा बिन लादेन जो है, ज़वाहिरी जो है वो कहीं पाकिस्तान में छुपे हुए हैं और उनके पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं. उसके बाद फिर हमने देखा कि ये हमारे इलाके में हमला करने की बातें आई. अब अगरचे थोड़ी सी जरा टोन डाउन की है उन्होंने अपनी आवाज और गुफ्तगू, लेकिन ये सिलसिला क्या है, इसके पीछे हकायक क्या है? असल में जो मसला है यहाँ देखें, हर तरह की जो चीजें इस तरह होती हैं वो अल्टीमेटली रिलेटेड होती हैं डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से. इसका तो आपको अच्छी तरह अंदाजा है. ऑल पॉलिटिक्स इज तो हाँ, यहाँ जो है अमेरिका में इस वक्त कहा यह जा रहा है कि बुश साहब का जो है दौर में दो जो अदवार से इनके 4 साल वो अब खत्म हो रहे हैं, चंद माह ही रह गए हैं. और इसमें इन्होंने जितने भी ज्वाइंट वेंचर्स लिए वो उसमें सब नाकाम रहे. जितने भी उन्होंने बड़े वेंचर्स जो किए उसमें वो नाकाम रहे. कहा जाता है कि इराक में जो जंग थी वो हार चुका है अमेरिका. अब सिर्फ ये किसी तरह से शर्मिंदगी छुपाने की कोशिश की जा रही है. अफगानिस्तान में भी कहा जाता है कि कोई बहुत बड़ी कामयाबी नहीं हासिल हुई और जो कुछ भी है सूरत हाल, यानी कि कायदे साथ हुकूमत है या जो कुछ भी है वो भी बहुत अर्से चलने वाली नहीं है. जब भी कोई अमरीकी फौज वहां से निकली तो ये हो सकता है कि ऐसी हुकूमत आ जाए जो प्रो अमेरिका ना हो. लिहाजा एक प्रेशर है इन पे कि आप कोई ऐसा सिलसिला करें जिसमें कोई तो कामयाबी हो जो लेके जाए, जो तारीख में जिक्र है बुश हुकूमत का, तो ये कहा जाए कि इसने ये कामयाबियां हासिल की थी. यानी अब देखें डोमेस्टिकली माशी तौर पर भी इस वक्त इनकी पॉलिसीज बहुत कामयाब नहीं है. अमेरिका $1 ट्रिलियन से ज्यादा का मकरूज है. मुल्क में जो है रोजगार की सूरत हाल आप यहाँ रह चुके, आपने देखा होगा जिस तरह क्लिंटन दौर में थी वो ऐसी नहीं है. तो एक जो उनके जहन में बात आती है वो ये है कि अगर कोई ऐसी सूरत बन जाए कि जिसमें उसामा बिन लादेन और ज़वाहिरी पकड़े जाएं जिंदा या मुर्दा, तो ये कहा जाएगा कि जो अमेरिका पे 9/11 पे इतना बड़ा हमला हुआ था और उसके पीछे जो लोग थे उनको अमेरिका ने गिरफ्तार कर लिया और बुश साहब इसमें कामयाब रहे. तो कामयाबी की ये जो 2 निशानियां हैं वो लेकर रुखसत होना तो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि ये लेगेसी इशू है कि लेगेसी को अपना तरफ सिक्योर करना चाह रहे हैं कि किसी तरीके से हमारी लेगेसी को बेहतर हो. बिल्कुल बिल्कुल बहुत ज्यादा ये मसला है. इसलिए कि देखें कि आखिर 8 साल हुकूमत की और इनको इवन इमरजेंसी पावर्स इस्तेमाल किए. 9/11 के बाद हर किस्म का इनको इख्तियार दिया गया और उसके बावजूद जो है नतायज जो हैं वो गैर तसल्ली बख्श हैं. लिहाजा इनकी जो ये कोशिश है कि कम अज कम कुछ तो लेकर रुखसत हो, कुछ तो चीज हो जो दिखाई जा सके कि भाई बुश दौर में ये चीजें हासिल हुई थी. वो बात बिल्कुल बनती नजर नहीं आ रही. दूसरी बात ये जो नेशनल इंटेलिजेंस एस्टिमेट आई अभी 16 मुश्तरका फैसला था 16 अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसीज का, उसमें भी उन्होंने यही कहा कि अलकायदा जो है दोबारा एक खतरा बन के उभर आई है और सेफ हेवन बना लिया और क्वार्टर बना लिया है वहां पाकिस्तान में. और इस पोजीशन में है कि अगर वो चाहे तो पाकिस्तान
سے اپنی یعنی قبائلی علاقوں سے امریکہ میں بھی حملے کرا سکتی ہے, دنیا میں کہیں بھی امریکی مفادات ان کا نشانہ بنا سکتی ہے. تو اس کے بعد یہاں کے میڈیا میں اور ہر طرف یہ بہت سخت کرٹیسزم شروع ہو گیا کہ بھئی کیا حاصل کیا آپ نے, یعنی افغانستان میں بھی ناکام رہے, عراق میں بھی ناکام رہے, یہاں تک کہ القاعدہ بھی دوبارہ ابھرا ہے, تو آپ کس میں کامیاب رہے, آپ نے کیا کیا ہے. تو بہت ساری باتیں, ایک تو یہ ہے کہ اس تنقید کا جواب بھی ہے, یعنی ضروری نہیں ہے کہ وہ کوئی ضروری پاکستان پہ حملہ کریں, لیکن اس تنقید کا جواب بھی ہے. مگر ایک بات اور بھی ہے کہ امریکہ کی بہرحال یہ پالیسی ہمیشہ سے رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ انہیں دنیا میں کہیں بھی اگر اس بات کا پتہ ملے کہ فلاں جگہ جو ہے اسامہ بن لادن یا الزوائری یا کوئی بھی بڑا القاعدہ کا لیڈر چھپا ہے, تو وہ جو ایریل اسٹرائکس ہیں, جو فضائی حملے ہیں, وہ اس حکومت کو انفارم کیے بغیر اور پوچھے بغیر کر دیں گے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے اتنا بڑا ٹارگیٹ ہے کہ اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے. ایکشنیبل ٹارگیٹ جس کو کہتے ہیں, جی اسی کو کہتے ہیں وہ. اور اس میں یہ ہے کہ ایکشنیبل سے مراد ہے کہ جس پہ یہ یعنی وہ اتنا بڑا ٹارگیٹ ہو کہ یہ عمل لیتے ہوئے ان کے پاس جسٹیفیکیشن ہو کہ جی ہم نے جو مقامی حکام تھے ان کو وقت سے پہلے اس لیے اطلاع نہیں کیا کہ ہمیں پتا تھا کہ وہاں یہ فلاں لیڈر جو چھپے ہوئے تھے, اور اگر ہم ان کو بتا دیتے تو وہ بھاگ جاتا, اس لیے ہم نے پہلے ایکشن کر دیا. تو یہ تو ان کی پالیسی ہے. اس میں ظاہر ہے جب تنقید ہوتی ہے, جب کچھ کہا جاتا ہے, ہنگامہ ہوتا ہے پاکستان میں اندرونی طور پہ یا کہیں بھی, تو یہ کہتے ہیں نہیں ہم ایسے نہیں ویسے کر لیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس پالیسی میں کبھی بھی تبدیلی نہیں آئی, اور وہ جب بھی ان کو موقع ملے گا, جب بھی کوئی اس قسم کی اطلاع ہوگی, اس پہ ضرور اٹیک کریں گے. البتہ آج جو ہمارے مطابق آج صبح جو یہاں بریفنگ ہوئی تھی وائٹ ہاؤس میں, اس میں ٹونی سنو صاحب نے یہ بات البتہ واضح کی کہ ہم پاکستان پہ کسی قسم کا حملہ کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے. یعنی اس سے جو ایک دو چار دنوں سے یہ بات آ رہی تھی کہ شاید امریکہ اپنی افواج یہ بھیجے, ٹروپس جو ہیں وہ بھیجے, بعض یہاں انکنفرم رپورٹ تھی کہ انہوں نے ٹروپس لگائی ہیں افغانستان والی سائڈ پہ, بارڈر پہ 500-600 جو ہیں ان کے اسپیشل فورسز کی جو ٹروپس ہیں وہاں موجود ہیں, اور وہ کسی بھی بس اشارے کے منتظر ہیں, ان کو جب بھی موقع اشارہ ملا وہ فوراً اندر داخل ہو کے آپریشن کریں گے. تو اس کی انہوں نے تردید کی ہے. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بہرحال ان کی افواج جو ہیں وہ پاکستانی یعنی حدود کی خلاف ورزی نہیں کریں گی. اور اس میں انور صاحب ایک چیز ذرا بتائیے گا کہ جو ہماری اسپوکس پرسن تسنیم اسلم صاحبہ کا بیان آیا تھا کل اس حوالے سے, اس کو وہاں پہ کیسا لیا گیا؟ ٹونی سنو کی بریفنگ میں جو امریکن جرنلسٹ تھے وہ خاصے پریشان نظر آ رہے تھے اس بیان کے اوپر. ہاں وہ اس میں اصل میں حکام سے زیادہ جو ہے جرنلسٹ پریشان تھے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جو جرنلسٹ تھے وہ خاصے پریشان نظر آ رہے تھے. ٹونی سنو کو شاید انہوں نے تھوڑا سا کوشش بھی کی. ایک رویہ ہے نا یہاں وہ کہ بھئی ہم سپر پاور ہیں تو ہمیں کوئی جواب کیسے دیتا ہے, اور اگر کسی نے جواب دیا ہے تو اس کی آنکھیں نکال لو. یہ تو یہاں کچھ جرنلسٹوں میں یہ رویہ ہے. یعنی حیرت ہوتی ہے جب بات ہوتی ہے. میں کسی طرح کسی بریفنگ میں گیا ہوا تھا تو بات ہوئی کہ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے یہاں آنے کی, ایک جو ہے گریڈ 17 یا 18 کا افسر ان سے ملا, ان کو ریسیو کرنے گیا. تو میں نے کہا کہ اگر آپ کا جو صدر جاتا ہے سابق بھی, تو آپ کی تو کوشش ہوتی ہے کہ کم از کم اس ملک کا صدر اور وزیر اعظم آ کے میرے ریسیو کرے. ہوتا بھی یہی ہے. تو امریکہ جو ہے وہ پھر دوسرے ملکوں کو پروٹوکول کے نہیں دیتا. تو اس پر جو آفیشیلس تھے انہوں نے کہا کہ ہم تو ان سے نہیں کہتے کہ ہمارے سابق صدر کو وہی پروٹوکول دے جو موجودہ صدر کو دیتے, ان کی مرضی ہوتی ہے اور یہ کہ ہمیں بھی کرنا چاہیے وہ. لیکن یہ جرنلسٹ حضرات تھے, انہوں نے وہاں کہنا شروع کر دیا کہ نہیں جی یہ کیسی بات ہے, امریکہ سے کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں. امریکہ جو ہے وہ تو ایک اور ہی چیز ہے اور آپ اور ہی چیز ہیں, آپ بھی تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ ایک کمپلیکس ہے وہاں پہ. اچھا ایک ذرا آخر میں مجھے چیز بتائیے گا کہ یہ تھوڑا سا ٹون ڈاؤن کیا ہے انہوں نے اپنی جو گفتگو تھی, اور اس میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سینیٹر ایون بائے جو ہیں اور کٹ بانڈ جو ریپبلکن ہیں, یہ ان کے تھوڑا سا کہنے کی وجہ سے یہ جو اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ ذرا پاکستان کے ساتھ ڈائریکٹ آپ اس طرح کا ایکشن نہ لیں, یہ خطرناک ہو سکتا ہے؟ ان کے کہنے کی وجہ سے ہمارے ریئیکشن کی وجہ سے, یعنی بہرحال پاکستان جو ہے نا وہ اتنا چھوٹا بھی ملک نہیں کہ آپ ڈانٹے پٹ کے بھگا دیں اس کو. ہمارا جو ریئیکشن ہے, اور اس کے علاوہ یہ بھی بہرحال یہ بات بتا دیں کہ ان کی کبھی بھی پالیسی نہیں رہی کہ پاکستان میں ٹروپس بھیجی جائیں. آپ دیکھیں اس کے نتائج کیا ہوں گے, یعنی ان کی بہت زیادہ اس سے فائدے سے زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. جی بالکل ہر طرح سے نقصان ہوگا. چلیں انور اقبال صاحب, تھینک یو ویری مچ فار یور انپٹ. جی اب آپ سو سکتے ہیں, آپ کو اجازت ہے, اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. انور اقبال صاحب ریناؤنڈ جرنلسٹ بیسڈ ان واشنگٹن ڈی سی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بتا رہے تھے کہ شمالی وزیرستان کے حوالے سے جو بیان آیا تھا امریکہ کا کہ ہم اٹیک کر سکتے ہیں ٹارگٹس کے اوپر, تو
اس کا تجزیہ کر رہے تھے، اور وہ بتا رہے تھے کہ اس میں ہو سکتا ہے کہ لیگیسی ایشو کا بھی ایک مسئلہ ہو، کہ وہ چاہتے ہوں کہ ہماری لیگیسی جو ہے، کیونکہ بش صاحب نے کیا تو کچھ نہیں ہے 8 سال میں سوائے لوگوں کو مارنے کے اور لوگوں کو تنگ کرنے کے، تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ میری لیگیسی میں کم از کم یہ آ جائے کہ جاتے جاتے انہوں نے جن لوگوں کو کہا تھا کہ وہ 9/11 کے پیچھے شامل تھے ان کو انہوں نے کم از کم پکڑ ڈالا. تو یہ ایسا ابھی تک نہیں ہو سکا، اور کوشش ان کی بہرحال یہ ہے کہ لیگیسی جو ہے اس کو بہتر بنایا جائے. ساتھ ساتھ ہم ان سے یہی پوچھ رہے تھے کہ جو پاکستان کی طرف سے ریبٹل گیا ہے اس کا بھی ریئیکشن وہاں پہ آیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی پالیسیز اب چینج ہو رہی ہیں اس میں پاکستان کا ریئیکشن بھی شامل ہے اور ایک فیکٹر کے طور پر شامل ہے. کالرز کا سلسلہ جاری ہے. اگلے کالر ہم دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے. سیکنڈ کالر. السلام علیکم جی. ہاں جی السلام علیکم کسان صاحب. وعلیکم السلام جی. کون سا بول رہے ہیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں شاہ نواز افریدی بول رہا ہوں ٹیکسس سے. شاہ نواز افریدی صاحب ٹیکسس سے، فرمائیے گا. جی جی میں ایک دو کامنٹس کرنے کی اجازت چاہتا ہوں. ویری شارٹ کامنٹس پلیز. بالکل شارٹ ہی ہوں گی. Thank you. ایک تو یہ کہ قبائل جب ہم کہتے ہیں، میں خود بھی قبائل علاقے سے ہوں. جی. بیشتر بہت زیادہ قبائل جو ہیں، زیادہ تر قبائل وہ پاکستان سے کافی محبت کرتے ہیں، محب وطن ہیں. یہ جو چند گروہ ہے وہ بھی وزیرستان کے طرف کا، اس سے ہمیں دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے کہ کچھ چند ہی لوگ ہیں مٹھی بھر. ہمیں تو چاہیے اور حکومت کو بھی چاہیے کہ دوسرے قبائلوں کو بھی ساتھ لے کر چلیں، نہ صرف کہ ان لوگوں کو جس طرح افریدی ٹرائبز ہیں خیبر درادم خیل اور اس علاقے کی طرف سے، جو کہ کبھی ایسی چیزوں میں انوالو نہیں ہیں. ٹھیک. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا تھا چیف جسٹس کے بحالی کے پر آپ نے کل ایک سوال کیا تھا کہ کس کی جیت ہوئی. آنیسٹلی یہ جیت مشرف صاحب کی اور جو کرنٹ حکومت ہے ان کی ہے، کیونکہ آج تک کسی حکومت نے اس طرح ڈیموکریٹکلی اپنی شکست، چاہے ان کی زبان میں ہو لیکن شکست میرے خیال میں نہیں ہے، لیکن شکست کو تسلیم کرنے کے لیے بھی گٹس کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ مشرف صاحب نے ثابت کر دیا کہ فوجی وردی میں ہوتے ہوئے بھی وہ ایک حقیقی ڈیموکریٹس ہیں، اور انہوں نے ان کو ایک مثال قائم کر کے دے دی کہ عدلیہ کو آزاد نہ صرف لفظوں میں بلکہ پریکٹیکلی آزاد کر دیا. ابھی ان پولیٹیشین کو عقل آنی چاہیے اور انہیں چاہیے کہ اس سے سبق سیکھیں. چلیں فریدی صاحب، تھینک یو ویری مچ فار یور کال. اور ٹیکسس سے آپ نے کال کیا، اور ایک تو اپنے قبائل کے حوالے سے کہا کہ جناب قبائل کے ساتھ مل کے اور کام کرنا چاہیے، اور وہ بہت مٹھی بھر لوگ ہیں جو اس طرح کے کام کر رہے ہیں. اور ساتھ آپ نے یہ بھی کہا کہ سی جے کے ایشو پر، چیف جسٹس کے ایشو کے اوپر گورنمنٹ کی ہینڈلنگ جو تھی وہ ٹھیک تھی، اور جس طریقے سے رزلٹ کو، ورڈکٹ کو تسلیم کیا گیا ہے آپ نے اس کی تعریف کی ہے. اور سیاستدانوں سے آپ تھوڑا سا ناراض ہیں، اور اس میں میرا خیال ہے کہ آپ حق بجانب بھی ہیں کیونکہ بہت سے لوگ ان سے ناراض ہیں. ایک اور کالر سے ذرا بات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون سا بول رہے ہیں؟ ریاض احمد. کہاں سے جناب؟ جی ریاض احمد. جی ریاض صاحب سوال کیجیے گا. جی سر، ادھر آپ نے پروگرام کرا تھا اور یہ اپنا کہہ رہے ہیں امریکن بیان آ رہے ہیں کہ افغانستان میں حملہ کر سکتے ہیں، تو کیا ادھر افغانستان یا جو بغداد میں اٹیک ہو رہے ہیں دہلی، کیا وہ اس پر قابو کر چکے ہیں؟ تو ادھر قابو اگر وہ کر چکے ہیں تو اس کے بعد پھر فیصلہ آپ نے یہ پاکستان وغیرہ میں بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ تو خود ادھر ناکام ہو چکے ہیں. تو ٹھیک کہہ رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ. آپ نے یہی کہا ہے کہ اگر تو وہ کامیاب ہو گئے ہیں عراق میں اور افغانستان میں تو پھر پاکستان میں بھی کر کے دیکھ لیں، کیونکہ اگر وہ پاکستان میں خدا نہ خاصہ اس طرح کی کوئی حرکت کریں گے تو اس کا تو امپیکٹ وہاں سے بھی زیادہ ہوگا، اور یہاں پہ حالات وہ والے نہیں ہیں جو کہ افغانستان یا عراق میں ہیں. پاکستان از اے ساورن اسٹیٹ، اور پاکستان بہت اسٹرانگ ملک ہے ماشاءاللہ. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری عوام جو ہے وہ بڑی اسٹرانگ ہے، اور وہ کسی بھی اس طرح کی ایونچولیٹی میں اپنا رول پلے کرے گی. اسی حوالے سے جو آپ نے ایشو اٹھایا ہے اور جو پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے، بات کرتے ہیں سابق سیکرٹری خارجہ تنویر احمد خان صاحب کے ساتھ، اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے اپنی کیا اوپینین رکھتے ہیں. تنویر صاحب السلام علیکم جی. تنویر صاحب، ابھی ہم بات کر رہے تھے انور اقبال صاحب کے ساتھ اور ان پٹ لے رہے تھے وہاں کی کہ کیا صورتحال ہے. پچھلے دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں امریکن کارروائیوں کی ایک انڈیا نظر آ رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں کچھ ایکشنیبل ٹارگٹس ملے تو ہم اس پہ اٹیک کریں گے. اور اس میں ایک چیز جو
बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि पाकिस्तान ने इसको कंडेम किया है और पाकिस्तान ने कहा है कि ये बड़ा डेंजरस होगा. डू यू एग्री विद दिस असेसमेंट? जी, ये मैं यकीन पाकिस्तान के मौक़िफ़ से पूरी तौर पर मुत्तफिक हूँ. मेरा ये ख्याल है कि हमें इससे कुछ ज्यादा वजाहत करनी चाहिए. हमें ये कहना चाहिए कि सिर्फ ये काफी नहीं है कि हम ये कहें कि ये एक गैर जिम्मेदाराना या खतरनाक अमल होगा. हमें ये बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में वाज़ेह कर देना चाहिए कि अगर हमारी सरहदों की और सॉवरेंटी की पामाली हुई और उनका एहतराम ना किया गया तो ये दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग है इसमें हमारी जो शिरकत है इस पर नजरसानी होगी और हम तमाम कोऑपरेशन, तमाम ताउन मुअत्तल कर देंगे. ये हमारा अपना एक मसला जरूर है एक्सट्रीमिज्म का और उसको हम फाइट कर रहे हैं, उससे निपट रहे हैं. उससे निपटने के लिए हमारी जो मनसूबाबंदी है वो हमारे हाथ में होनी चाहिए. किस हद तक अस्करी कुव्वत को इस्तेमाल करना है, किस हद तक उस अमल को जारी रखना है जो कि गवर्नर सूबा सरहद कर रहे हैं. और जिससे पहले यकीनन एक बेहतरी आई थी को अब हालात बहुत खराब हो चुके हैं. लेकिन कतई तौर पे ये बिल्कुल ऐसा कोई इंदिया नहीं देना चाहिए कि अमेरिका जब चाहे वो सरहदों के पार कार्रवाई करे और हम उस पर खामोश रहें या हम उसको किसी न किसी सूरत में कबूल कर लें. मैं समझता हूं कि वक्त आ गया है कि बिल्कुल हमें एक रेड लाइन ड्रॉ करना है कि क्या चीजें हैं हम कर सकते हैं और क्या चीजें हैं जो हम नहीं कर सकते और नहीं करेंगे. अच्छा, इसमें तनवीर साहब आप बड़ी वाज़ेह तौर पे आपने कहा कि अब हमें उनको बता देना चाहिए कि जनाब यहां तक हम आएंगे, इसके आगे नहीं आएंगे और आप भी इसके आगे नहीं आएंगे, यहां तक आ सकते हैं आप. जी बिल्कुल. और इसमें ये जो सूरत हाल है मुझे ये बताइएगा कि एक तरफ तो वो उनकी बयानात आते हैं. मैं कल भी देख रहा था टाउनसेंड जो उनकी व्हाइट हाउस की स्पोक्स पर्सन है वो CNN पे कह रही थी खुर्शीद कसूरी साहब के इंटरव्यू के रिस्पॉन्स में कि जी हमें इंटेलिजेंस, कसूरी साहब ने कहा कि अगर आपके पास इंटेलिजेंस है तो हमें बताएं कि वहां पे वो कहां पे हैं तो हम एक्शन लेते हैं. अब वो उनका ये कहना था कि हम इंटेलिजेंस देते रहते हैं और हमें इंटेलिजेंस शेयरिंग का एक मैकेनिज्म हमारे यहाँ है. एक तरफ हम ये कहते हैं कि जी हम स्ट्रेटेजिक एलाई हैं एक दूसरे के और दूसरी तरफ वो हमारी सेंसिटिविटीज का भी ख्याल नहीं रखते हैं. तो ये कैसा एक इत्तेहाद है, कैसा एक ताल्लुक है? जी, ये एक गैर मुसावी ताल्लुक है. लेकिन देखिए पहले मैं वो जो मोहतरमा फरमा रही है फ्रांसिस टाउनसेंड साहबा कि वो इंटेलिजेंस शेयरिंग कर रही है. इंटेलिजेंस शेयरिंग तो 2001 से हो रही है. लेकिन सवाल ये है कि क्या आया उन्होंने कभी सदर मुशर्रफ को या हुकूमत को ये इंटेलिजेंस दी है कि उसामा बिन लादेन फलान जगह मकीम है या अमन जवाहिरी जो है वो फलान जगह मकीम है या मुल्ला उमर है. अगर उन्होंने कभी ये ऐसी कोई इंफॉर्मेशन दी हो और वो क्रेडिबल इंफॉर्मेशन हो तो बताएं. क्योंकि मैं ये बावर नहीं कर सकता, ये बिल्कुल ये अकल तस्लीम नहीं करती कि हुकूमत पाकिस्तान को इल्म हो कि ये अशखास जो हर रोज बयानात देते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ जिहाद करो, पाकिस्तान में फौज कशी का मंसूबा बनाते हैं, कि पाकिस्तान को इल्म हो कि ये हजरात कहाँ हैं और पाकिस्तान एक्शन ना ले. ये तो मुमकिन ही नहीं है. तो ये अमेरिका अपनी जो उनकी जो नाकामियां हैं, इराक में सर्च की पॉलिसी जो है वो कामयाब नहीं हुई. अब उसका सितंबर में आप जानते हैं एहतसाब होना है और यकीनन ये बात उभर के आएगी कि ये सर्च की पॉलिसी कामयाब नहीं हुई. अब उसमें सारी कोशिश है, हिलरी क्लिंटन से लेकर तमाम जो डेमोक्रेट्स हैं वो भी यही कह रहे हैं कि अफगानिस्तान को बचाओ, अफगानिस्तान में मजीद अफवाज भिजवाएं. अब उस पर सदर बुश जो है वो एक मकबजे में गिरफ्तार है क्योंकि इराक में सर्च के बाद उनके पास फौज नहीं है जो वो भिजवा सके अफगानिस्तान में. और इस सब वो ये चाहते हैं, ये लाल मस्जिद के वाकये से खास तौर पे ये चीज सामने आई. वो उन्होंने ये कहना शुरू किया कि ये जो लाल मस्जिद का वाकया है ये आगाज है, ये पहला कदम है. अब जो पाकिस्तान फौज है वो मुस्तकिल पहम ये एक अपनी जो मुहिम है, जो अपनी ऑपरेशन है इसको जारी रखे. वो पाकिस्तानी फौज को एक प्रॉक्सी आर्मी के तौर पे, एक मर्सनरी आर्मी के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं और उसका जो कंट्रोल है वो अपने हाथ में रखना चाहते हैं. हमें ये बात वाज़ेह कर देनी चाहिए कि ठीक है हम उनके साथ ताउन कर रहे हैं क्योंकि ये हमारे अपने इंटरेस्ट में है कि एक्सट्रीमिज्म ना हो, मिलिटेंसी ना हो
और टेररिज्म ना हो, लेकिन ये बिल्कुल इस पे कोई एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए कि सरहद के इस जानब जो भी कार्रवाई होगी वो पाकिस्तानी अदारे करेंगे, पाकिस्तानी लीडरशिप उसका फैसला करेगी, और वो लीडरशिप जो है वो अपने अवाम के साथ जो उसकी मुशावरत है उसके अपने तरीके हैं, और उसमें अगर कोई सुलह का पहलू निकलता है वजीरिस्तान में जिसकी कि सुबह सरहद के गवर्नर मुस्तकिल तलाश करते रहते हैं, तो उस मौके को हम हाथ से नहीं जाने देंगे। मैं इसलिए कि वाशिंगटन में बैठे हुए कुछ लोग, कुछ थिंक टैंक वाले या कुछ और लोग, उनको ये मुआहदे जो है पसंद नहीं है। बिल्कुल ठीक, और अल्लाह करे कि हमारा ताल्लुक जो है वो इसी तरह मुसाफी बुनियाद पर रहे और हम उनको अपने जो जायज़ मुतालबात हैं उनसे आगाह कर सकें, उन्हें भी तौफीक दे कि वो उन्हें सुन सकें। जी आमीन। थैंक यू वेरी मच तनवीर अहमद खान साहब, आपसे इंशाल्लाह वाबता रहेगा जी, बहुत मेहरबानी। सबक सेक्रेटरी ख्वाजा तनवीर अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे थे कि इस हवाले से एक जो ताल्लुक है हमारा उसमें मुख्तलिफ जो चीज़ें आ रही हैं वो ऐसे नहीं आनी चाहिए और उसमें मामला जो हैं वो सही मानों में आगे बढ़ने चाहिए, और जैसे एलाइज होते हैं उस तरह एक सिलसिला आगे बढ़ना चाहिए। हमारे साथ एक कॉलर है, हमारे साथ कॉलर तीसरे कॉलर, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। जी कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? मैं फैसलाबाद से बोल रहा हूँ, मैं अकरम। जी मैं अकरम साहब, फरमाइएगा जी फैसलाबाद से क्या कहेंगे? अपने टीवी की आवाज बंद कर दीजिए प्लीज। टीवी की आवाज मैं अपनी थोड़ी कम कर रहा हूँ जी प्लीज। मेरा जो सवाल है, अपने टीवी की आवाज आपने कम नहीं की। मेरा सवाल ये है, आई एम सॉरी, मैं तीसरी दफा आपसे कह रहा हूं कि अपनी टीवी की आवाज जरा कम कर दिया करें जब भी आप फोन करें, ताकि आप अपनी आवाज वैसे भी सुन सकेंगे जब आप हमारे साथ बात करेंगे। हमारे साथ ईमेल्स का भी सिलसिला जारी है और ईमेल्स में भी मैं देखता हूं एक रिजवान इलाही साहब कैलिफोर्निया से लिख रहे हैं कि प्लीज टेल पीपल से एंड डू एवरीथिंग विच इज इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। ये उन्होंने बात की है, वो कह रहे हैं कि मुल्क का मफाद पहले सोचो लोगो। नाज़रीन ये उनका मैसेज है और ये बिल्कुल सही है कि हमें जो भी काम करना है वो इस तरह करना है कि हम जो भी स्ट्रेटजी बनाएं, जो भी काम करें, जो भी एक्शन लें वो हमारे मुल्क के मफाद में होना चाहिए, क्योंकि अगर कोई चीज़ ऐसी है जो हमारे मुल्क के मफाद में नहीं है तो वो काउंटर प्रोडक्टिव होगी और सबसे पहला सुप्रीम इंटरेस्ट हमारे मुल्क का होना चाहिए। यही हमारा मैसेज है और यही रिजवान इलाही साहब ने कैलिफोर्निया से मैसेज लिखा है। आखिर में नाज़रीन एक चीज़ आपको मैंने पहले भी बताई थी कि आज हम बात करना चाह रहे हैं कश्मीर के हवाले से, और पहले भी आपको बताया कि कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस एक हो रही है वाशिंगटन डीसी में। इसी तरह एक इंटरनेशनल डिप्लोमेसी का सारा सिलसिला है जो पूरी दुनिया में चलता रहता है, मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ जगहों पर कश्मीर के हवाले से मुख्तलिफ लोग जो हैं वो एक इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक जो एफर्ट है उसमें शामिल रहते हैं और वो बड़ी तगदो के साथ इस काम को आगे बढ़ा रहे हैं। आज हमने दावत दी है इसी तरह एक काम करने वाले हमारे एक दोस्त हैं अली शाह नवाज खान साहब से, और उनसे कहा है कि वो हमें आकर ये बताएं कि कश्मीर के हवाले से वो नॉर्वे में क्या कर रहे हैं। वो तशरीफ ला चुके हैं। अली शाह नवाज खान, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वेलकम टू द शो जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ठीक ठाक, थैंक यू। अच्छा, एक चीज की आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं कश्मीर स्कैंडिनेवियन काउंसिल ओस्लो के, और फिर आप एडवाइजर हैं क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी नॉर्वे के। कश्मीर के हवाले से आप वहां पे क्या कर रहे हैं और कश्मीर के हवाले से नॉर्वेजियन पार्लियामेंट में आपकी एफर्ट्स जो हैं वो किस लेवल तक पहुंची हैं? थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी हियर। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे कि नाम से जाहिर है कश्मीर स्कैंडिनेवियन काउंसिल, तो इट्स मीन दैट इट्स नॉट ओनली फॉर नॉर्वे। ये पूरे स्कैंडिनेविया को हम कवर करते हैं जिसमें स्वीडन और डेनमार्क भी आते हैं जी। बुनियादी तौर पर हमारा ये काम है 92 से 89 से जब ये तहरीक शुरू हुई तो बेशुमार जो हम लोग बाहर थे, हमारा भी ज़ाहिर कंसर्न था इसके साथ, तो उस हवाले से हम लोगों ने ये सोचा कि हमें भी अपने अपने तौर पर कोई हिस्सा इस चीज़ में अदा करना चाहिए तहरीक आज़ादी कश्मीर के हवाले से। तो इस सिलसिले में ये ऑर्गेनाइजेशन मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन बनती रही, लेकिन 1998 में हमने कश्मीर स्कैंडिनेवियन काउंसिल की बुनियाद रखी, जिसमें कि डॉक्टर अयूब ठाकुर, डॉक्टर गुलाम नबी फाई, डॉक्टर अयूब ठाकुर साहब आपको पता उनकी वो तो जी कॉस्ट ऑफ अनफॉर्चुनेटली, तो उनकी मुशावरत से एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसका काम ये था कि वहाँ की जो राय अम्मा है उसे हमवार किया जाए। ठाकुर साहब यूके बेस्ड थे ना? He was UK based, he was president of World Kashmir Freedom Movement as well. उनका ताल्लुक ऑक्यूपाइड कश्मीर से था। इससे बैरिस्टर मुजीब तरम्बू थे जो कि अभी EU में है। तो एक तरह से टीम हमने बनाई उस वक्त, बेसिकली 92-93 से ये चीज़ चल रही है, लेकिन 98 में इसको हमने इस तरह से स्कैंडिनेविया को कवर करने के, चूंकि बाकी इलाकों को वो लोग कवर कर रहे थे तो वहाँ पे इस चीज़ की ज़रूरत थी।
اور اسکینڈینیوین کنٹریز آپ کو پتا بیسیکلی بڑے یعنی امن کے حوالے سے جو پیس ایفرٹس ہیں ورلڈ میں اس کے حوالے سے بڑے مشہور ہیں. دوسرے خصوص ناروے جو ہے چونکہ دنیا کو آپ دیکھیں پیس ایوارڈ بھی جو ہے وہاں سے دیا جاتا ہے. تو اس سلسلے میں ہم نے وہاں پہ کام شروع کیا اور 2000 میں ایک بڑی بریک تھرو ہوا. وہاں کی جو پارلیمنٹ ہے اس میں کشمیر کمیٹی جو ہے ہماری ایفرٹس کی وجہ سے بنوائی جس کے چیئرمین لارس رائس تھے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ڈاکٹر فائز صاحب کا انٹرویو بھی سن رہا تھا. وہاں پہ یہ لارس رائس جو ہے انہوں نے فارچونیٹلی انہوں نے ایک بڑا اچھا کردار جو ہے وہ ناٹ اونلی ناروے اسکینڈینیویا اور باقی یورپ بلکہ امریکہ میں بھی جو ہے ان کے تعلقات جو ان سے استفادہ کیا جا رہا ہے. جب ابھی جو کانفرنس ہے اس میں بھی وہ شامل ہو رہے ہیں. جی بالکل وہ شامل ہو رہے ہیں. مجھے خود انویٹیشن تھی, انفارچونیٹلی میں نہیں جا سکا. تو بنیادی طور پہ ہمارا کام یہ ہوتا ہے جی کہ ہم وہاں کی جو رائے عامہ ہے اس کو ہموار کریں, وہاں کی جو تھنک ٹینکس ہیں ان کو ہموار کریں, یعنی ان سے انفارمیشن پہنچائیں. یہ جو پارلیمنٹری کمیٹیز ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے, بڑی پاورفل ہوتی ہیں ڈیموکریٹک جو کنٹریز ہیں ان میں, ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ جو انفارمیشن ہم ان تک پہنچاتے ہیں اور ہم ان تک جو انفارمیشن پہنچاتے ہیں وہ ہمیشہ ڈاکومنٹڈ انفارمیشن ہوتی ہے. جس طرح ایمنسٹی انٹرنیشنل ہے, ہیومن رائٹس واچ ہے, ایون اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے, ان کے ریفرنس سے جو معلومات ہم تک پہنچتی وہ ہم ان تک پہنچاتے ہیں. پھر وہ آگے اپنی حکومت کو ایڈوائز کرتے ہیں. جس طرح یہ جو نارویجن پارلیمنٹ ہے اس میں اب کتنے لوگ ہیں جو آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں؟ دیکھیں پہلے تو تعداد ان کی کم تھی, لیکن جو ہیومن رائٹس وائلیشن وہاں پہ ہو رہا ہے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, چھوٹی سی مثال دے کے دوں گا تاکہ آپ اس چیز کو, چونکہ بڑا ایک ہمارے لوگوں میں یہ ہے کہ جی وہاں پہ سارے لوگ جو ہے وہ ہمارے خلاف ہیں. یورپ میں اور امریکہ میں ایسا نہیں ہے. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. جب میں ناروے گیا 86 میں تو مجھے پتا کہ اسرائیل کے حوالے سے تقریباً 80 to 90% جو لوگ ہیں وہاں پہ وہ اسرائیلی پالیسیوں کی حمایت کرتے تھے, اس لیے کہ میڈیا ان کو جو انفارمیشن پہنچاتا تھا کہ فلسطین جو ہے وہ ظالم ہے اور اسرائیل جو ہے وہ مظلوم ہے. آج اگر آپ دیکھیں کہ جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کا ایک ریولیوشن آیا یہاں پہ اور اس کی وجہ سے ان لوگوں تک جب حقیقت جو ہے پہنچائی جائے, ایون ناروے جیسا چھوٹا ملک ہے, میں آپ کو بتاؤں وہاں پہ بھی اسی طرح 80 to 90% ان کی حمایت تھی. ابھی جب میڈیا والے ان کو صحیح صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں کہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے, اسرائیل کیا کر رہا ہے, آپ یقین جانیں کہ ابھی جو حمایت ہے وہ نیچے جا 10 to 20% جو ہے وہ عام جو پبلک ہے اس میں وہ حمایت ان کی رہے. وہ بھی جو ریلیجس کنسرن لوگ ہیں وہ ان کی حمایت کرتے ہیں. تو یہ بڑا انفارمیشن جو ہوتی ہے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ عام جو پبلک ہے چاہے وہ کسی ملک کی بھی ہو, جب ریئل جو سچویشن ہو رہی ہے, جو اٹروسٹیز اگر ہو رہی ہیں ان تک پہنچائیں گے تو وہ انسانیت کی جو تقاضے ہیں اس کے تحت وہ اس کے اوپر رد عمل ان کا ہوتا ہے. جو نارویجن ہیں لوگ کس طرح کے ہیں؟ بہت زیادہ ریلیجس ہیں؟ نہیں, سیکولر معاشرے میں آپ کو پتا وہاں پہ ریلیجس لوگوں کی تعداد 10 to 20% شاید ہے, لیکن وہ امپورٹنٹ ضرور. جب آپ ان سے بات کرتے ہیں تو دے آر آلویز ریسیپٹیو, سنتے ہیں آپ کی بات کو عام آدمی جو ہے؟ بالکل وہ بات سنتے ہیں. ہماری پارلیمنٹ کی میں آپ کو بتاؤں جب پریزیڈنٹ مشرف ناروے ان کا اسکینڈینیویا کا دورہ تھا تو کوئی تھوڑی سی اس میں پرابلم آ رہی تھی, تو ہماری جو کمیٹی ہے کشمیر پارلیمنٹری کمیٹی جو ہے انہوں نے ایک بڑا ایکٹیو رول اس میں پلے کیا, اور یہ جو دورہ ہے ایک بڑا کامیاب دورہ بعد میں جنرل مشرف کا وہاں پہ ہوا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو ابھی جو ریسنٹلی ہم نے کام کیا ہندوستان سے, جب ہم لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے 5 to 8 لاکھ جو 100,000 جو آرمی ڈپلائی کی ہوئی ہے کشمیر کے اندر جو ہیومن رائٹس وائلیشن کر رہی ہے دس اینڈ دیٹ, تو انڈیا سے جب وہ پوچھتے ہیں تو انڈیا کا جواب یہ ہوتا ہے کہ جی یہ لوگ وہاں پہ ہیں دیر فار پروٹیکٹنگ دا پیپل آف کشمیر. تو ہم کہتے ہیں ان سے, ہمارا یہ جواب ہوتا ہے, ہم یہ کہتے ہیں نارویجنوں سے یا امریکن سے ملتا ہوں, اسکینڈینیوین لوگوں سے, یورپین لوگوں سے, تو ان میں یہ جواب ہوتا ہے جی کہ آپ انڈیا سے یہ پوچھیں, ان سے یہ کہیں کہ دس از فائن, اگر آپ کی آرمی وہاں پہ کشمیریوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے تو اس سے اچھی بات تو کوئی نہیں ہو سکتی. تو آپ جو فری میڈیا ہے یا ہیومینیٹیرین آرگنائزیشنز ہیں ان کو فری ایکسیس دیں تاکہ وہ وہاں جا کی چیز ڈاکومنٹ پروف وہاں سے لا سکیں, جو دنیا میں سب سے بڑی جمہوریت جو اس کو یہ فائدہ ہوگا. تو اس طرح کا ایک لیٹر انہوں نے ابھی بنا کے فارن منسٹر کو بھیجا ہے, جو کہ ہمارا جو نارویجن فارن منسٹر ہے ان کو بھیجا ہے. انہوں نے ان کو یہ سجیسٹ کیا ہے کہ دیگر جو یورپین اقوام ہیں ان کے ساتھ مل کے تو آپ ہندوستان سے یہ معاملہ جو ہے یہ اٹھائیں کہ فری میڈیا کو ایکسیس دے اور ہیومینیٹیرین آرگنائزیشنز جو ہیں ان کو وہ ایکسیس دے. تو یہ بڑی نارملی اگر دیکھا جائے تو پورے اسکینڈینیوین کنٹریز میں پاکستانیز کی کتنی تعداد ہے؟ دیکھیں 30,000 تو ناروے میں ہے, پھر 30,000 شاید تھوڑا زیادہ ڈنمارک میں ہے,
स्वीडन में तादाद कुछ कम है, कुछ होंगे 8-10 हज़ार, और अगर इंडियंस को कंपेयर करें तो इंडियन बहुत कम है, लेकिन उनकी डिप्लोमेसी का जो तरीकाकार है वो तो सब लोग मॉनिटरीली एस्टैब्लिश होंगे। असल में वो लोग, ये होता है कि इंडियंस को एडवांटेज ये हासिल है कि वो इमर्ज हो जाते हैं जो लोकल सोसाइटी है उसके अंदर बहुत जल्द, और उसकी वजह से एक एडवांटेज ज़्यादा उन लोगों को मिलती है। हमारा प्रॉब्लम थोड़ा डिफरेंट है, हम लोग थोड़ा सा गेटोइजेशन में जाके रह जाते हैं। एक चीज मुझे जरा बताइएगा कि ये जो आपकी है क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी नॉर्वे, आप इसके एडवाइजर भी हैं, ये क्या पार्टी है, ये किस तरह की? देखिए ये पिछले 6 साल से ये रूलिंग पार्टी थी वहाँ की। मैंने इस पार्टी में 98 में ही शमूलियत इख्तियार की थी। उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे उनका नाम है शेल माग्नेबुनेवी, जो आजकल ओस्लो पीस सेंटर चला रहे हैं, जो कि बड़ा फेमस पीस सेंटर बन गया। उनके साथ एक अंडरस्टैंडिंग मेरी डेवलप हुई। मैंने उनके लिए इलेक्शन कैंपेन की। पहली बार ये हुआ कि क्रिश्चियंस जो है उनको मुसलमानों ने भी वोट दिया। तो क्रिश्चियन जो है वो भी एक तरह से चेन है, यानी पूरे वर्ल्ड, आप यूरोप में देखें, अमेरिका में देखें, तो एक चेन की तरह वो लोग काम कर रहे हैं, और वो बड़े इंपॉर्टेंट जो इंस्टीट्यूशन है उनमें वो लोग बैठे हैं। तो उसमें मेरा एक रोल ये है कि जो इंटीग्रेशन के हवाले से या इंटरफेथ जो डायलॉग है, मैंने उसमें मेरा एक बड़ा किरदार है। और मैं जो ये जो कार्टून कंट्रोवर्सी थी, कार्टून कंट्रोवर्सी की बात मैंने करनी है, क्योंकि आपने जो कहा था ना कि वो लोग इस तरह के हैं, तो मुसलमानों के खिलाफ इतने नहीं है, लेकिन वो कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी उससे तो ऐसे लग रहा था कि जैसे पूरा स्कैंडिनेविया ही हमारे खिलाफ है। लेकिन कॉलर्स का सिलसिला जारी है, कॉलर से जरा बात कर लें, फिर इस बारे में तफसील से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। जनाब कौन सा बोल रहे हैं? मैं सुलेमान मलिक बात कर रहा हूँ जी। सुलेमान मलिक साहब कहाँ से? सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ जी, रियाद से। जी रियाद से, सऊदी अरब से फरमाइएगा सुलेमान मलिक साहब, क्या कहेंगे जी? इसरार साहब, कहना सिर्फ ये है कि मुसलमान जो है, ये जितने हालात अभी जो पैदा हुए हैं, उसको जिम्मेदारी को छोड़ करके उसके हल की तरफ अगर हम बढ़े तो वो ज्यादा बेहतर होगा। और इस्लाम में हुजूर अलैहिस्सलाम के चचा अमीर हमजा का कलेजा खाने वाली औरत को हुजूर अलैहिस्सलाम हिंदा बिन हिफ्सा को माफ कर सकते हैं, तो क्या हम मुसलमान आपस में एक दूसरे को माफ नहीं कर सकते? और इसका हल जो है वो बुनियादी तौर पे दुनिया के मसाइल से हट करके मजहबी तौर पे अगर हुकूमत के सरबराह और अवाम मिल करके एक ही नुक्ता नजर से सोचे, तो हम एक दूसरे को दरगुजर करके इन मसाइल का हल बहुत आसानी से तलाश कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक, थैंक यू वेरी मच। वो दरगुजर की बात की आपने, और मेरा ख्याल है कि ये बहुत जरूरी है हमारे पूरे माशरे में। और दरगुजर की बहुत ज़रूरत है, टॉलरेंस की बहुत ज़रूरत है। हम एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते हैं, हम तो सड़क के ऊपर किसी को रास्ता नहीं देते हैं। तो आप बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह करे कैसा हो और हमारे माशरे में टॉलरेंस हो, एक दूसरे के साथ मोहब्बत और भाईचारे की फिजा हो। कमिंग बैक टू द पॉइंट, कार्टून कंट्रोवर्सी ये क्यों हुई? ये क्यों वहाँ पे लोग शरारत करते हैं इस तरह की जानबूझकर? देखिए वहाँ पे 2 तरह के एलिमेंट्स हैं। एक वो हैं जो इंतहाई मजहबी लोग हैं, हमारे यहाँ भी इस तरह के लोग होते हैं जो कि मुसलमानों का नाम तक सुनना गवारा नहीं करते। एक जो है वो सेकुलर हैं, लेकिन वो इतने सेकुलर हैं कि वो भी हमारा जो सेकुलर एक्सट्रीमिस्ट मैं उनको कहता हूँ, दोनों एक्सट्रीमिस्ट हैं। अब उनमें प्रॉब्लम ये होती है कि हमेशा एक तरह से हमारे खिलाफ कोई ना कोई चीज़ वो ढूंढते रहते हैं, जिससे कि हमारी जो, ये अभी जो कॉलर ने बात की एक टॉलरेंस की, मैं आपको बताऊँ कि जो सबसे अच्छी चीज़ मैंने सीखी 86 में जब मैं यहाँ से गया था, आई वॉज नॉट अ टॉलरेंट पर्सन एट ऑल। जो सबसे अच्छी चीज़ मैंने वहाँ पे उन लोगों से सीखी वो टॉलरेंस है। आम जो लोग हैं वहाँ पे, यानी इंतहा दर्जे की टॉलरेंस है उन लोगों के अंदर। तो उसमें बाज़ उनको हमारे जज्बात का पता कि हम किस तरह भड़कते हैं। तो इस तरह के जो एलिमेंट्स होते हैं वो इस तरह की चीज़ें छोटे रहते हैं, शोशे बीच बीच में छोटे रहते हैं, ताकि हमें वो इश्तियाल दिलाएं। और जो एलिमेंट हमारे हक में है, यानी वहाँ पे जो हमारे हक में, यानी इंसानियत के हवाले से जो देखते नहीं है कि कोई बंदा रिलीजियस है, यानी वो इंसानियत को दर्जा देते हैं, उन लोगों को हमारे खिलाफ उकसाया जाए। बेसिकली उनका ये मकसद होता है। Was this controversy or conspiracy Jewish influenced? नहीं, ऐसा कहना मैं इस चीज़, चूंकि मैं वहाँ रहता हूँ, ज्यूज हैं वहाँ पे, थोड़ी तादाद में ज्यूज है। और मेरा ख्याल नॉर्वे में तो इन्फ्लुएंशियल, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की कोई चीज़ है। ये इंडिविजुअल जो क्रिश्चियन भी हो सकते हैं, ज्यूज कोई भी इसके पीछे हो सकता है। ये मैं नहीं समझता कि कोई प्लानिंग करके वो लोग करते हैं। हाँ, ऐसे क्रिश्चियन एक्सट्रीमिस्ट में कोई प्लानिंग नहीं होती है इन चीज़ों के पीछे। ये इंडिविजुअल, क्योंकि मैं इस चीज़ का एक हिस्सा इसलिए रहा हूँ कि जो नॉर्वे में जब ये रिपब्लिश हुए तो आपको मालूम होगा कि यहाँ नॉर्वे में टेलीनॉर के ऑफिस पाकिस्तान में जलाए गए, इसी तरह हमारी एम्बेसीज जलाई गई। मैं चूंकि नवीन सिटीजन तो मैं कहता हूँ हमारी एम्बेसीज जलाई गई।
تو اس میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک موقع دیا اور میں سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کا سب سے جو اہم چیز تھی میں نے جو میں نے آج تک کر سکا ہوں وہ یہ تھی کہ میں نے اپنے پارٹی چیئرمین کے ساتھ مل کے تو ایک ایفرٹ کیا جس کے نتیجے میں وہاں کا ناروے کا جو ایڈیٹر تھا جس نے یہ کارٹون پبلش کیے تھے اس نے ہمارے ساتھ مل کے وزارت خارجہ کی جو وزارت داخلہ کی جو بلڈنگ ہے اس کے اندر منسٹر کے ہوتے ہوئے پریس کانفرنس کی اور اس میں اس نے معذرت کی. اس نے کہا کہ میں انتہائی معذرت خواہ ہوں, مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ جو چیز ہے یہ اتنی پھیلے گی اور لوگ اتنے زیادہ لوگ جو ہیں ان کی دل آزاری ہوگی جس سے کہ سارا جو چیز ہے وہ جھاگ کی طرح بیٹھ گئی. ناروے کے حوالے سے صورتحال ہے نہیں, ناروے میں تو ٹھیک ہے, نارویجنوں نے معافی جو مانگی ہے اس سے وہ ثابت کیا انہوں نے کہ واقعی ہم لوگ پیس کے لیے ایفرٹ کرنے کے قابل ہیں دنیا میں, اور یہ کہ جب ہم کوئی غلطی کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی غلطی ہو گئی ہے تو ہم اس پہ معذرت بھی کرتے ہیں, یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. ڈنمارک والوں نے ابھی تک نہیں کیا, اور وہ جو جس بندے نے یہ کارٹون وغیرہ چھاپے تھے اس نے کوئی میرا خیال ہے کا معذرت کا اظہار نہیں کیا. وہاں پہ جو گورنمنٹ ہے میں آپ کو بتاؤں ڈنمارک کی, ہم اوپنلی یہ کہتے ہیں کہ وہ گورنمنٹ کو اتنا فیور میں نہیں ہے, امیگرینٹس کے فیور میں نہیں. وہ جو پرائم منسٹر راسموسن کا نام ہے وہ پرائم منسٹر بنے ہی غیر ملکیوں کو یا ان میں جو مسلمان ہیں خاص کر اسکواڈ کو کھیل کے تو پرائم منسٹر بنے, تو وہ ہمارے حق میں obviously نہیں ہو سکتے. چلیں علی نواز شاہ نواز صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے اور ناروے جا کے ان کو بتائیے گا کہ مسلمان جو ہیں وہ آپ سے بھی زیادہ ٹالرنٹ ہیں, اور اگر آپ مسلمانوں کو تنگ نہیں کریں گے تو مسلمان آپ کو تنگ نہیں کریں گے. تھینک یو ویری مچ. مسئلہ صرف اتنا ہے کہ جب آپ کسی کی سینسٹیوٹیز کو چھیڑتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ اگلا دکھتا بھی ہے, روتا بھی ہے اور پھر ریاکٹ بھی کرتا ہے. اگر ہم ان کو کریں گے تو وہ بھی ایسے ہی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ آپ ہمارا میسج دیجیے گا کہ اسلام از اے ریلیجن آف پیس اور وی لو پیس. ایک بات مجھے اگر اجازت دیں ویری بریفلی, کہ ہم جو لوگ عام طور پہ کہتے رہتے ہیں ہر جلسے میں, ہر میٹنگ میں, ہر ٹی وی پہ کہ اسلام از اے ٹالرنٹ ریلیجن, اسلام از اے پیسفل, یہ کہہ کہ یہ جو چیز ہے اتنی گھسی پٹی ہو گئی ہے کہ ہم ایک ڈیفینسو پوزیشن پہ چلے گئے. میرا خیال ہے کہ اس چیز کو ہمیں زیادہ نہیں کرنا چاہیے, ہر جگہ پہ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم پیسفل, ہر جگہ پہ ہمیں عمل سے ہمیں یہ ثابت کرنا ہے. نہیں دیکھیں, اول میں صرف میں جو گزارش کی کہ ہمارا پیس تب تک ہے جب تک کوئی ہمیں نہیں چھیڑے گا. اب ہمارے خدا نہ خواستہ نعوذ باللہ اگر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ بارے میں کوئی بات کرے گا تو we will react. They must know it. میرے جذبات They must know it. آپ کا بہت شکریہ اور آپ تشریف لائے. ناروے اور تمام لوگوں کو یہ میسج ہمارا کہ پاکستان اور اسلام سب پیس لونگ سب کچھ ہیں, لیکن ایک حد تک. اور اس میں آخر میں دعا کہ ناظرین میری قسمت کے لیے اور میری عزت کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کافی ہے, اور میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے اس طرح کسانوں کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے, کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.